بسمillahirrahmanirrahیم. میں ہوں ظہیر عباس نقوی، مجلس و نوحہ کے اس یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج کے ساتھ. ناظرین کرام، آج کی مجلس کا آغاز ہو چکا ہے. آج ہمارے ساتھ ذکر ازا برپا کرنے کے لیے موجود ہیں کینیڈا میں مقیم بہت ہی خوبصورت آواز کے مالک معروف نوحہ خواں فدا حسین ہاشمی صاحب. فدا صاحب، ہم آپ سے ملتمس ہیں کہ آپ کلام سنائیں، بارگاہ سیدہ میں اس کلام کو ہدیہ کریں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم آل محمد. میں سب سے پہلے ظہیر عباس نقوی بھائی کا بہت ہی ممنون و متشکر ہوں کہ انہوں نے مجھے یہ ڈیوٹی کرنے کا موقع فراہم کیا. کینیڈا ایڈمنٹن سے اس وقت آن لائن ہوں. فدا حسین ہاشمی عرض کر رہا ہوں. تو صلوات پڑھیے محمد و آل محمد. تو ڈیوٹی شروع کرتے ہیں انشاءاللہ محمد و آل محمد کے صدقے میں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم آل محمد. وہ دل میں آل نبی کی الفت تو آندھیاں کیسی یہ ہوا کیا. وہ دل میں آل نبی کی الفت تو آندھیاں کیسی یہ ہوا کیا. یقین آئے تو کربلا کے دیے کو دیکھو وہ بجھ گیا کیا. ہم ایسے مولا کو مانتے ہیں جو دہر سے کامیاب گزرا. ہم ایسے مولا کو مانتے ہیں جو دہر سے کامیاب گزرا. شہادتیں ہیں ہمارا ورثہ، ہمیں ہلاکت سے واسطہ کیا. شہید ہوتا ہے مرنے والا، محبت آل مصطفیٰ میں کھلی ہے جب یہ راہ شہادت تو ہم کو اندیشہ فنا کیا. ہمارے سر کیوں ہمارے کاندھوں پہ بوجھ محسوس ہو رہے ہیں. یزید دوراں کو آج پھر سے ہوا ہے بیعت کا حوصلہ کیا. بھرے ہوئے گھر کی رونقوں کے خیال میں در پہ بیٹھی سغرا ہر آنے والے سے پوچھتی ہے کہ میرا اکبر بھی آ گیا کیا. کفن سمجھ کر بدل رہی ہے
रुबाब एक बे जुबां का कुर्ता, समझ रही है कि ये मुसाफिर गया यहाँ से तो आएगा क्या। मुख्तार है हमारे ज़फ़र भाई का कलाम है, ये ज़फ़र अब्बास ज़फ़र साहब जो कि यहीं टोरंटो में होते हैं, माशाल्लाह उनके नाम से कौन वाकिफ़ नहीं है। ज़फ़र कदम रख दिया सफ़र में तो अब नजफ़ ही में सांस लेंगे, अली अली कहते जाएंगे हम, ये मंजिलें क्या है रास्ता क्या। हो दिल में आले नबी की उल्फत तो आंधियां कैसी ये हवा क्या। यकीन आए तो करबला के दिए को देखो वो बुझ गया क्या। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद वाले मोहम्मद। जज़ाकल्ला फ़िदा हुसैन हाशमी भाई, आपने बहुत ही खूबसूरत कलाम सुनाया। नाज़रीन मोहतरम, हमारे साथ कनाडा में मुकीम मारूफ नौहा ख़ां फ़िदा हुसैन हाशमी साहब हैं जो बारगाह सैयदा में कलाम पेश कर रहे हैं। परवरदिगार आलम इनकी इस इबादत को कबूल फ़रमाए। नाज़रीन मोहतरम, आप इस चैनल को मुलाहिज़ा फ़रमा रहे हैं मजलिस-ओ नौहा के इस यूट्यूब चैनल को। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और फ़रोग़ अज़ादारी में शामिल हों। इन तमाम मजालिस को, इन तमाम वीडियोस को जो इस चैनल पे मौजूद हैं वो मुकम्मल अज़ादारी से मुंसलिक हैं। इसको शेयर करें, इसको लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें ताकि अज़ादारी को फ़रोग़ हासिल हो। और राब्ते के लिए नीचे नंबर मौजूद है, जो ज़ाकिर, जो नौहा ख़ां इस मजलिस में शामिल होना चाहें वो राब्ता कर सकते हैं। मैं मुल्तमिस हूँ फ़िदा हुसैन हाशमी भाई से कि एक और कलाम पेश करें बारगाह सैयदा में। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ज़फ़र भाई के तौफ़ीक़ात में इज़ाफ़ा फरमाए, ज़हीर भाई की तौफ़ीक़ात में इज़ाफ़ा फरमाए। मौला तमाम मोमिनीन मोमिनात को सिवाय ग़म हुसैन कोई गम ना दे। सलवात पढ़िए मोहम्मद व आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। चाहो अगर मर्ज़ी ये रब नादे अली पढ़ते रहो, चाहो अगर सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मर्ज़ी ये रब बेशक। नादे अली पढ़ते रहो, तुम हो अगर आला नसब नादे अली पढ़ते रहो, तुम हो अगर आला नसब नादे अली पढ़ते रहो। रद्दे भला के वास्ते दिल की जिला के वास्ते है ये वज़ीफ़ा रोज़ व शब नादे अली पढ़ते रहो। पैगंबरे इस्लाम ने ये दर्स खैबर में दिया, पैगंबरे इस्लाम ने ये दर्स खैबर में दिया। मुश्किल में तुम गिर जाओ जब नादे अली पढ़ते रहो, चाहो अगर मर्जी ये रब नादे अली
پر رحمتیں ہو علم کی، تم کو طلب ناد علی پڑھتے رہو، ہو علم کی تم کو طلب ناد علی پڑھتے رہو، تم جو ظفر بےتاب ہو پھر سے نجف کے واسطے، تم جو ظفر بےتاب ہو پھر سے نجف کے واسطے، بن جائے گا خود ہی سبب ناد علی پڑھتے رہو، چاہو اگر مرضی رب ناد علی پڑھتے رہو۔ صلوات پر محمد و آل محمد وعجل فرج آل محمد۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ جزاک اللہ۔ اور بغیر کسی انتظار کے ایک اور کلام پیش کرنے کی درخواست کرتا ہوں میں فدا حسین ہاشمی صاحب سے کہ بارگاہ سیدہ میں کلام پیش کریں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ لکھی ہے شبیر کی فضیلت، قلم نے سر کو جھکا جھکا کے، میں اس قصیدے کی داد پاؤں گا سیدہ کو سنا سنا کے، ثنائے شبیر میں جب ہوں لکھتا، میں پہل ناد علی ہوں پڑھتا، ذخیرہ الفاظ کا بتاؤں کہاں سے ناچیز کو ہے ملتا، یہ لفظ جبریل میری جانب ہے بھیج دیتا، سجا سجا کے، عجیب آمد کا سلسلہ ہے کہ یوں شہ مشرقین آیا، خدا کے گھر میں علی ہے آئے، علی کے گھر میں حسین آیا، معافیاں پا رہا ہے فطرت اب اس کا جھولا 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 کے، حسین ایسا ہوا نہ ہوگا، یہی ہے کمسن علی کے گھر میں، حسین ایک ہے اور ایک رہے گا، نہیں ہے کوئی بھی بحر و بر میں نظر لگے نا، جبھی تو زہرا اسے رکھتی چھپا چھپا کے، ہے دادا عمران علی پدر ہے، یزید سے کیوں حسین ڈرتا، حسن ہے بھائی بطول ماں ہے، ضمیر کا سودا کیسے کرتا، نبی نے کیسر اسے ہے پالا، زبان اپنی
चुसा चुसा के सलवात पर मोहम्मद वाले मोहम्मद वज्जिल फरज वाले मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद माल मुहम्मद। मैं मुल्तमिस हूँ फिदा हुसैन हाशमी भाई से कि एक और कलाम पेश करें बारगाह सैयदा में। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद माल मुहम्मद। सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक और नोहा आपकी खिदमत में आपकी पाक समातों की नज़र करता हूँ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाले मोहम्मद वज्जिल फरज वाले मोहम्मद। याद बाजार में ज़ैनब को अलमदार आया, याद सुभान अल्लाह सुभान बाजार में ज़ैनब को अलमदार आया, याद बाजार में ज़ैनब को नाम जब बिनते अली का, नाम जब बिनते अली का सरे बाजार आया, याद बाजार में ज़ैनब को अलमदार आया, याद बाजार में ज़ैनब को अलमदार आया। नाम जब बिनते अली का, नाम जब बिनते अली का सरे बाजार आया, याद बाजार में ज़ैनब को अलमदार आया। हाय रहवार की गर्दन में सर है गाजी का, हाय किस हाल में ज़ैनब का, हाय किस हाल में ज़ैनब का वफादार आया, याद बाजार में ज़ैनब को अलमदार आया, याद बाजार में ज़ैनब को अलमदार आया। नाम जब बिनते अली का, नाम जब बिनते अली का सरे बाजार आया, याद बाजार में ज़ैनब को अलमदार आया। हो गई शाम में है शाम पर्दादारों की, याद घर आज असीरी में, याद घर आज असीरी में कई बार आया, याद बाजार में ज़ैनब को अलमदार आया, याद बाजार में ज़ैनब को अलमदार आया। नाम जब बिनते अली का, नाम जब बिनते अली का सरे बाजार आया, याद बाजार में ज़ैनब को अलमदार आया, याद बाजार में ज़ैनब को अलमदार आया। सलवात पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। मालिक से जाते जाते दुआ करता हूँ मेरा मौला आप सब की तौफीकात में इजाफ़ा फरमाए। ज़हीर अब्बास भाई, ज़हीर अब्बास नकवी भाई की मौला तौफीकात में इजाफ़ा फरमाए, और मेरा मालिक आपकी तमाम टीम को सलामत रखे जो आपने इस मुतबर्रिक मजलिस के अंदर मुझे पढ़ने का शर्फ बख्शा। मेरा मौला आपको सवाए गम हुसैन कोई गम ना दे, तमाम मोमिन मोमिनात की जान माल इज़्ज़त आबरू महफूज रखे मेरा मौला। हम मजलिस इमाम मज़लूम करबला अलैहिस्सलाम पूरे जोश व जज्बे और अक़ीदत एहतराम से मना सकें। मालिक आप सबको सवाए गम हुसैन कोई गम ना दे, अपनी दुआ में मुझे भी शामिल रखिएगा, और आप तमाम मोमिन मोमिनात को मेरा मौला शादाबाद रखे। खुदा हाफिज़, या अली मदद। सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, इसके साथ ही आज की ये नशिस्त इख्तिताम पजीर होती है। अगली मजलिस के साथ हाजिर होऊंगा। अपने मेज़बान ज़हीर अब्बास नकवी को इजाज़त दें। वस्सलाम।